अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल MCQs प्लेटफॉर्म। हमारे चैनल MCQs प्लेटफॉर्म में आपको वेलकम करते हैं। क्या आप जानते हैं कि फ्यू, अ फ्यू, द फ्यू में क्या फ़र्क है? यकीनन आप में से कुछ लोग होंगे जो जानते होंगे, बट उनको कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा। तो परेशानी की कोई बात नहीं है। आज हमारा रूल नंबर 26 सारा फ्यू, अ फ्यू और द फ्यू के बारे में आपको बताएगा। तो once again I would like to request you to subscribe our channel and press the bell icon so that you may get notification about upcoming rules of English grammar. Similarly, जब आप एक मर्तबा इस वीडियो को देखेंगे, इस लेक्चर को सुनेंगे, तो यकीनन आप डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे कि फ्यू, अ फ्यू और द फ्यू में आखिर फ़र्क क्या है। इसी तरीके से हम आपको आखिर में एक MCQs भी देंगे जिसका जवाब आपने कमेंट सेक्शन में देना होगा। तो आएँ चलते हैं हमारे रूल नंबर 26 की तरफ। In English grammar, the use of few, a few and the few should be used carefully. They denote number. इंग्लिश ग्रामर में few, a few and the few अच्छे तरीके से और सोच समझ कर इस्तेमाल किया जाए और ये हमेशा शो करता है नंबर को। अब देखें, फ्यू मीन्स नॉट मैनी, ऑलमोस्ट नथिंग। फ्यू का मतलब है जो हम नेगेटिविटी के लिए शो करें, मतलब कि ना होने के बराबर या बिल्कुल ही नहीं, ऑलमोस्ट नथिंग। उसी तरीके से अ फ्यू इज़ पॉजिटिव एंड मीन्स सम एट लीस्ट। अब अ फ्यू थोड़ा पॉजिटिव, एक पॉजिटिव इंडिकेशन देता है, जिसे सम एट लीस्ट मतलब कुछ ना कुछ। फ्यू का मतलब नॉट मैनी, मतलब ना होने के बराबर या ऑलमोस्ट नथिंग। और अ फ्यू सम एट लीस्ट मतलब ना होने से कुछ होना। उसी तरीके से द फ्यू मीन्स वॉट एवर देयर इज़, जो कुछ भी हैं। अब इसका मज़ीद समझ में आपको तब आएगा जब हम एग्जाम्पल्स देंगे। देखें एग्जाम्पल्स क्या हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल है अ फ्यू मैन आर फ्री फ्रॉम फॉल्ट। अब देखें, अ फ्यू मैन आर फ्री फ्रॉम फॉल्ट। एक और पॉइंट आपको समझाता चलूँ कि इस रूल में और इस इन टर्म्स में कॉन्टेक्स्ट बड़ा रोल प्ले करता है। अब कॉन्टेक्स्ट से क्या मुराद है कि माहौल से क्या मुराद है कि आप एक बात कर रहे हैं, उसका पूरा आपको तसलसल समझना पड़ेगा कि भाई ये किस हिसाब से और किस लहजे में और किस तरीके कार से ये बात हो रही है, किसके अबाउट हो रही है। अब देखें, अ फ्यू मैन आर फ्री फ्रॉम फॉल्ट। अब इधर एक नेगेटिविटी शो हो रही है जिसका आंसर जो राइट होगा, फ्यू मैन आर फ्री फ्रॉम फॉल्ट। अब देखें, कुछ लोग आर फ्री फ्रॉम फॉल्ट। अब एक ऐसा क्राउड है जिसमें सारे करप्ट लोग या डिफ़ॉल्टर बैठे हैं। अब क्या है, उसमें क्या होगा कि अगर कोई बंदा कहता है जिसको अभी थोड़ी सी नॉलेज हो और वो कहता है अ फ्यू मैन आर फ्री फ्रॉम फॉल्ट, मतलब इन ढेरों लोगों में से सिर्फ कुछ लोग हैं जो कि फ्री फ्रॉम फॉल्ट हो गए। अब यहाँ एक नेगेटिव पर्सपेक्टिव ये आता है, फ्यू मैन आर फ्री फ्रॉम फॉल्ट। हालांकि उसको पूरा पता नहीं था, लेकिन वो सारे क्राउड ही सारा फॉल्टी बंदों में से है। तो उसके लिए हम पॉइंट ये शो करेंगे कि भाई इनमें से कोई ऐसा नहीं है जो फॉल्टी बंदा नहीं है, ठीक है ना। तो इधर हम फ्यू यूज़ करेंगे, मतलब नथिंग, ऑलमोस्ट नथिंग, ठीक है ना। इसी तरीके से अगला, अब इन द सेंटेंस द सेंस इज़ नेगेटिव एंड दस अ फ्यू इज़ रॉन्ग, जो हमने ऊपर दिया है अ फ्यू मैन आर फ्री फ्रॉम फॉल्ट। इसी तरीके से फ्यू कहाँ इस्तेमाल होगा, फ्यू टीम्स विल क्वालिफाई फॉर द वर्ल्ड कप। अब देखें, खाली फ्यू इधर इस्तेमाल हो रहा है, फ्यू टीम्स विल क्वालिफाई फॉर द वर्ल्ड कप। अब इधर तो एक कॉमन सेंस की बात आ जाती है कि यकीनन कुछ ना कुछ टीम वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई तो करेंगी। तो फ्यू से जब नेगेटिव है, मतलब उसमें ना होने के बराबर या कोई भी नहीं, तो यहाँ गलत होगा। इसलिए हमने अ फ्यू मतलब कुछ टीम्स होंगी जो वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई करेंगी। अब देखें, अ फ्यू बॉयज़ विल पास इन द एग्जामिनेशन। अब इसी को हम पॉइंट आउट कैसे कर सकते हैं, इसको राइट कैसे कर सकते हैं, अ फ्यू टीम्स विल क्वालिफाई
فار دی ورلڈ کپ. اسی کا دوسرا ایگزامپل میں نے کریکشن میں یہ دے دیا ہے اے فیو بوائز ول پاس ان دا ایگزامینیشن. اسی طریقے سے ان دس سینٹینس دا سینس از پازیٹیو اینڈ دس فیو از انکریکٹ. تو فیو نہیں لگے گا, اے فیو لگے گا. اسی طریقے سے ایک اور ایگزامپل ہے آئی ہیو آلریڈی ریڈ اے فیو بکس دیٹ آر ان دا لائبریری. اب یہاں پھر انکریکٹ کیسے ہے؟ ہم نے پڑھا تھا دا فیو مطلب جتنے بھی ہیں یا جتنے بھی ہو سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. آئی ہیو آلریڈی ریڈ اے فیو بکس دیٹ آر ان دا لائبریری. اب دیکھیں اس میں ہم نے یہاں اے فیو غلط اس لیے ہوگا کیونکہ اے فیو مطلب بالکل ہی کچھ, مطلب ٹھیک ہے پازیٹیو سینس میں, لیکن اب لائبریری میں ایک بہت تعداد میں بکس ہیں تو اس میں سے کچھ جتنے بھی ہو سکیں ہیں یا جو ہیں تو اس کو وہ پڑھ چکا ہے. اب کانٹیکس کیسے آئی ہیو آلریڈی مطلب یقیناً وہ پڑھ چکا ہے تقریباً بکس. تو اب اس کا آنسر رائٹ کیا ہے؟ آئی ہیو آلریڈی ریڈ دا فیو بکس, دا ہوگا کو ہٹا کے دا یوز کریں گے, دا فیو بکس دیٹ آر ان دا لائبریری. اب یہاں کریکٹ اس کا ہم نے ایکسپلینیشن ان دس سینٹینس دس سینس از واٹ ایور دیر از, جتنے بھی بکس ہیں وہ پڑھ چکا ہے, ایوری تھنگ دیٹ از ان دی لائبریری. مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا. اب اس کو مزید سمجھنے کے لیے اگر آپ کو ایک دو مرتبہ اس ویڈیو کو اگین بھی سنتے ہیں تو آپ کو مزید سمجھ آئے گا. اسی طریقے سے ایک میں نے جیسے ہی آپ کو ویڈیو شروع ہوتے ہی آپ کو بتایا تھا کہ ایک ایم سی کیوز آپ کے لیے ہوگا جس کا آنسر آپ نے کمنٹ سیکشن میں دینا ہوگا. اب دیکھیں ڈیش پولیٹیشینس ان کرنٹ گورنمنٹ آر فری فرام کرپشن. فیو ہوگا, ا فیو ہوگا, دا فیو ہوگا, نن آف دیز ہوگا. اب یہ پورا کانٹیکس پہ ڈپینڈ کرتا ہے, یہ آلموسٹ آپ کی انٹرپریٹیشن پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس کا رائٹ آنسر کیا کرتے ہیں. تو مجھے امید ہے آپ کو آج کا لیکچر اور رول نمبر 26 سمجھ آیا ہوگا, فیو, ا فیو, دا فیو کے درمیان میں فرق. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے رول میں. ویڈیو کو ختم کرنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے, ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے اپنے دوستوں کے ساتھ. ملتے ہیں اگلے رول نمبر 27 میں. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.